बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को ज़रूर एंड तक देखें। हम इतनी मेहनत से आपके लिए ऐसी स्पेशल स्टोरीज़ बनाते हैं और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, शुक्रिया। ओए अनस, तेरी बीवी तो बहुत सोनी है, कसम से देख ज़रा कितना हुस्न है इसके चेहरे पे। दोस्त अनस से शरारतें कर रहे थे। आज अनस की शादी थी। अनस ने चिल्लाते हुए कहा, शर्म तो आती नहीं, भाभी है तुम लोगों की। दोस्तों ने कहा, भाभी भी है, बहन भी है हमारी। यार हम तो ऐसे ही मजाक कर रहे थे। अंसा को खुदा ने बहुत खूबसूरत बनाया था। अंसा की शादी अनस से हुई थी, अरेंज मैरिज थी। अनस ने अंसा को और अंसा ने अनस को सिर्फ तस्वीर में ही देखा था। निकाह हुआ, एक नई ज़िंदगी की शुरुआत हुई, एक नया सफ़र शुरू हुआ। कुछ रिश्ते पुराने पराए हुए, कुछ पराए लोग अपने हुए। अनस अंसा का हाथ थामे ज़िंदगी की रोशनी की तरफ चल दी। दिल में डर सा था, आंखों में कुछ ख्वाब से थे, लेकिन एक खौफ भी सता रहा था। या खुदा, अनस को एक समझने वाला इंसान बनाना, ऐसा हम सफ़र जो मेरे दर्द, मेरे दुख को समझ सके, मेरी खामोशी को समझ सके। पहली रात थी। अनस हाथ में ट्रे उठाए कमरे में दाखिल हुआ, पास बैठ गया। अंसा, भूख तो नहीं लगी? अंसा ने धीमी सी आवाज़ में कहा, लगी है। अनस को यूँ लगा जैसे अंसा ने कहा हो नहीं लगी। अनस ने मुस्कुराते हुए कहा, मुझे तो लगी है भाई, मैं तो लगा हूँ खाने। अनस ने प्लेट में चावल डाले, इस पे चिकन डाला और मज़े से खाने लगा। अंसा घूंघट से देख रही थी। भूख बेहद लगी हुई थी, लेकिन शर्मा रही थी। सोच रही थी, कैसा बंदा है, मुझे भूख लगी हुई है और खुद खा रहा है। अनस ने कहा, अंसा कसम से बहुत मज़े के चावल बने हैं, तुमको भूख होती तो खाती तो मज़ा आ जाता। अंसा को गुस्सा भी बहुत था। खामोश रही। पहली रात थी। खाना ख़त्म किया, मोहब्बत भरी बातें शुरू हो गई। यूँ रात दिन गुजर गए। दूसरा दिन की सारी रस्में ख़त्म हुई। जब अनस अंसा के घर गया, अंसा ने रात को पूछा, अनस आपको भूख लगी है? अनस ने कहा, लो जी, इतनी ज़्यादा भूख लगी हुई है, क्या बताऊँ, लगाओ खाना खाते हैं। अंसा ने कहा, अनस वैसे एक बात कहूँ, आप बहुत बेवफा हैं। अनस ने कहा, अब क्या हुआ? अंसा ने कहा, पहली रात आपको मैंने कहा भी था कि मुझे भूख लगी है, खाना खाना है। मैंने भी, आप मेरे सामने मज़े मज़े से खाना खा रहे थे, मैं देखती रही आपको, आपको ज़रा सा भी तरस ना आया। अनस कहका लगाकर हंसने लगा, मुस्कुराते हुए कहने लगा, हाय मेरी पागल, मुझे लगा था तुम कह रही हो भूख नहीं है। अंसा ने कहा, बस करें अब। अनस ने बाजू पकड़ा, पास बिठाया, अपने हाथों से निवाला, अनस को खिलाया। अनस ने कहा, बस करें अब, ज़िंदगी का सफ़र प्यार भरे मौसम से शुरू हो गया। अनस इतनी मोहब्बत करता था अंसा से कि शायद ज़माने में कभी किसी ने किसी से की हो। अंसा कपड़े प्रेस कर रही थी कि अंसा का हाथ जल गया। अंसा की चीख निकल गई। सुबह का वक्त था। अनस सो रहा था। बेड से छलांग लगाकर उठा, अपनी बीवी से पूछा, क्या हुआ? अंसा ने कहा, कुछ नहीं, तुमने चीख मारी। अंसा ने कहा, अरे पागल, कुछ नहीं हुआ, बस थोड़ा सा हाथ जल गया। अंसा ने देखा कि हाथ थोड़ा सा जला था। अनस ने हाथ अपने हाथ में लिया। चलो ऐसा करो, तुम नाश्ता तैयार करो, कपड़े मैं प्रेस करता हूँ। उसकी बीवी ने कहा कि मैं कर लेती हूँ, आप जाओ, जाकर शावर लो। लेकिन अनस जिद करता रहा, आप नाश्ता तैयार करो, मैं करता हूँ कपड़े प्रेस। अंसा किचन में चली गई और इसका शौहर कपड़े प्रेस कर रहा था, लेकिन अनस को कपड़े प्रेस करना आते नहीं थे। मुश्किल से उल्टे सीधे प्रेस कर ही लिए। नाश्ता किया, काम पर चला गया। कोई अमीर ज़्यादा ना था अनस, लेकिन हलाल की कमाई में अच्छा गुजारा हो रहा था। ज़िंदगी की ज़रूरत पूरी हो रही थी। अंसा गार्डन में बैठी थी, हल्की सी हवा चल रही थी। इतने में बारिश बरसने लगी। अंसा बारिश में भीगने लगी। इतने में इसका शौहर आ गया। अंसा ने कहा, अनस मेरा दिल कर रहा है कि इस मौसम में गरम गरम पकोड़े खाने को, या बिरयानी। अनस ने कहा, अब तो मैं बाहर बिल्कुल नहीं जाऊंगा, सुन लो, मुझे ठंड लग रही है। लेकिन वो मोहब्बत के सामने हार गया। बाजार गया, चिकन लिया, घर आ रहा था कि बाइक स्लिप हुई और गिर गया। कीचड़ से सारा मुंह गंदा हो गया, कपड़े गंदे हो गए। घर आया, इसकी बीवी ने देखा, जोर जोर से हंसने लगी। अनस छींकने लगा। अंसा मुस्कुरा रही थी, कोई हाल नहीं तुम्हारा भी,
انس نے کہا بہت ظالم بیوی ہو تم، اچھا چلو یہ گرم گرم چائے پی لو پھر میں کھانا بناتی ہوں۔ انسا بہت خوش تھی، اتنا محبت کرنے والا ہم سفر ملا۔ وقت گزرتا گیا، محبت یوں پروان چڑھتی رہی۔ انسا نے ایک دن اپنے شوہر کو کہا جانتے ہو آج ہمارے لیے بہت خوشی کا دن ہے۔ انس نے کہا تمہاری آنکھیں بتا رہی ہیں کچھ بہت اچھا ہے۔ پھر اس نے اپنے شوہر کا ہاتھ پکڑا، پیٹ پر رکھ کر کہنے لگی اللہ نے ہماری سن لی، آپ بابا بننے والے ہیں۔ انس کی آنکھ میں آنسو آ گئے، کیا آپ سچ کہہ رہی ہو؟ اس کی بیوی نے ہاں میں سر ہلایا اور مسکرانے لگی۔ اللہ کبھی ہماری خوشیوں کو کسی کی نظر نہ لگے۔ وہ پھر سے کام کرنے لگی، لیکن انسا کو کمزوری محسوس ہونے لگی، اس کا سر درد رہنے لگا۔ ڈاکٹر نے کہا آپ کو آرام کی ضرورت ہے۔ انس نے اپنی بیوی سے کہا کہ آج کے بعد تم کچھ کام نہیں کرو گی۔ انس صبح اٹھتا، ناشتہ بناتا، جوس بنا کر اپنے ہاتھوں سے اپنی بیوی کو پلاتا، اس کو ٹائم پر کھانا دیتا۔ جب بچے کی پیدائش کا وقت آ گیا انسا کو بہت شدید درد ہو رہا تھا۔ انس جلدی سے اسے ہسپتال لے گیا، ڈاکٹرز نے چیک اپ کیا۔ ڈاکٹرز پریشان تھے اور اس کی بیوی درد سے تڑپ رہی تھی۔ اس کا شوہر پاس کھڑا ہاتھ میں ہاتھ لیے حوصلہ دے رہا تھا۔ ڈاکٹر نے انس کو اکیلے میں بتایا رپورٹ ٹھیک نہیں ہے۔ انس نے کہا کیا ہوا ڈاکٹر صاحب؟ ڈاکٹر نے کہا دیکھیں صاحب، آپ کی بیوی کی دونوں کڈنی خراب ہو چکی ہیں، اب فیصلہ آپ کے ہاتھ میں ہے، آپ کو بچہ چاہیے یا بیوی، ہم دونوں میں سے ایک کو ہی بچا سکتے ہیں۔ انس کرسی پہ بیٹھ گیا، آنکھوں میں آنسو تھے۔ یا اللہ یہ کیسا امتحان ہے میرے لیے، سامنے بیوی اور بچے کا وہ احساس بھی تھا۔ ڈاکٹر نے کہا جلدی بتائے کیا کرنا ہے، ہمیں جلدی سے آپریشن کرنا ہوگا۔ انس بیوی کے پاس گیا، بیوی کی آنکھوں کو چوما، مسکراتے ہوئے کہنے لگا میری پاگل پریشان نہ ہو، سب ٹھیک ہو جائے گا، یقین رکھو میں ہوں نا تمہارے ساتھ۔ انس نے ڈاکٹر سے کہا کہ بس مجھے میری بیوی چاہیے۔ ڈاکٹر نے کہا پھر اپنی بیوی کے لیے گردے کا بھی انتظام کریں جس کا خرچہ 10 لاکھ ہوگا۔ انس نے کہا میں اپنا گردہ دوں گا اپنی بیوی کو۔ انسا موت سے لڑ رہی تھی، یہاں ہم سفر کا ساتھ تھا، یہاں ایک سچی محبت کا امتحان تھا۔ ڈاکٹر نے 4 گھنٹے آپریشن کیا۔ انس کی آنکھوں میں بے ہوشی میں بھی بیوی کی تصویر تھی۔ آپریشن کے بعد جیسے ہی انس کو ہوش آئی، اس نے پہلی آواز میں اپنی بیوی کو دی، میری بیوی کہاں ہے، میری انسا کیسی ہے؟ نرس نے مسکراتے ہوئے کہا آپ کتنا پیار کرتے ہیں اپنی بیوی سے۔ جب انس کا آپریشن ہو گیا تو اس نے کہا کہ مجھے میری بیوی کے پاس لے جاؤ۔ نرس نے حوصلہ دیا، مسکراتے ہوئے اس کو بیوی کے پاس لے گئی۔ دیکھا وہ بھی بے ہوش تھی کیونکہ اس کا بھی آپریشن ہوا تھا۔ انس کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ انس نے آنکھیں کھولتے آواز دی اپنے شوہر کو۔ انس نے ہاتھ تھاما، دیکھو پاس ہوں تمہارے، وہ بار بار اپنے شوہر کا نام لے رہی تھی۔ جب اس نے آنکھیں کھولی اپنے شوہر کو سامنے دیکھا تو رونے لگی اور پھر کہنے لگی کہ ہمارا بچہ کہاں ہے؟ انس خاموش ہو گیا، ہمت نہیں تھی بتانے کی۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ بتاتا ڈاکٹرز روم میں داخل ہوئے۔ ڈاکٹر نے مسکراتے ہوئے کہا آپ دونوں جتنا پیار کرنے والے ہم سفر ہو تو خدا نے بھی رحمت کر دی۔ معجزانہ طور پر اللہ کا شکر ہے آپ کا بیٹا بھی صحیح سلامت ہے، اللہ نے آپ کو بیٹا عطا کیا ہے۔ انس کی خوشی کی انتہا نہ رہی، بچے کو گود میں اٹھایا، چومنے لگا، خدا کا شکر ادا کرنے لگا۔ جب بیوی کو پتہ چلا ساری بات کا رونے لگی، اس نے اپنے شوہر کو سینے سے لگایا۔ یوں ایک ہم سفر نے اپنے ہم سفر کی سانس میں سانس لے کر ایک اچھا ہم سفر ہونے کا حق ادا کر دیا۔ اب میں ایک سوال چھوڑ کر جا رہی ہوں کہ ان مردوں کے لیے جو اپنی بیوی پہ ہاتھ اٹھاتے ہیں، وہ مرد جو بیوی کو گالی دیتے ہیں، وہ مرد جو بیٹی پیدا ہونے پر تشدد کرتے ہیں، وہ مرد جو سمجھتے ہیں بیوی ایک غلام ہے، خدا کے لیے بن جو انس کی طرح، میں ضمانت دیتی ہوں زندگی جنت بن جائے گی۔ ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک کر دیں اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، شکریہ۔ دوسری ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔